अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारे दिन की शुरुआत होती है फ़जर की नमाज़ से या उसके कुछ पहले तहज्जुद की नमाज़ से। यहाँ पे मैं फ़जर की 2 सुन्नतें पढ़ लेती हूँ और 2 सुन्नतें पढ़ने के बाद मैं एक तस्बीह पढ़ती हूँ जो है सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह। फ़जर की पूरी नमाज़ पढ़ने के बाद हम पढ़ते हैं कुरान। और सबसे पहले मैं आपको ये किताब दिखा देती हूँ। इस किताब के अंदर कुछ कुरान की सूरतें और आयतें हैं जिनको पढ़ने से इन सभी बीमारियों से शिफा हासिल होगी इंशाअल्लाह। और अगर आप इस किताब को पढ़ना चाहते हैं तो मैंने इसकी पूरी वीडियो बनाई हुई है, मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से जाकर पढ़ सकते हैं। कुरान पढ़ने के बाद फिर मैंने बनाई है चाय और अब मैं आपके साथ कुछ हदीसें शेयर करती हूँ जिनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बताया है कि इनको जानने से नेकियों की रग़बत होगी और बुराइयों से नफ़रत होगी। नंबर 1, एक शख्स ने पुकार कर पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान क्या चीज़ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नीयत को खालिस रखना, मतलब ये है कि जो काम करे अल्लाह के लिए करे। नंबर 2, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि सारे काम नीयत के साथ हैं, मतलब ये कि अच्छी नीयत हो तो नेक काम पर सवाब मिलता है वरना नहीं मिलता। नंबर 3, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुनाने के लिए कोई काम करे अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसके ऐब सुनवाएंगे, और जो शख्स दिखलाने के लिए कोई काम करे अल्लाह ताला क़यामत में उसके ऐब दिखलाएंगे। नंबर 4, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, थोड़ा सा दिखलावा भी एक तरह का शिर्क है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस वक्त मेरी उम्मत में दीन का बिगाड़ पड़ जाए उस वक्त जो शख्स मेरे तरीके को थामे रहे उसको 100 शहीदों के बराबर सवाब मिलेगा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम लोगों में ऐसी चीज़ छोड़े जाता हूँ कि अगर तुम उसको थामे रखोगे तो कभी ना भटकोगे। एक तो अल्लाह की किताब यानी कुरान, दूसरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यानी हदीस। नंबर 6, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स नेक राह निकाले और फिर और लोग उस राह पर चलें तो उस शख्स को खुद उसका सवाब भी मिलेगा और जितनों ने उसकी पैरवी की उन सब के बराबर भी उसको सवाब मिलेगा और उनके सवाब में भी कमी नहीं होगी। और जो शख्स बुरी राह निकाले फिर और लोग उस राह पर चलें तो उस शख्स को खुद उसका भी गुनाह होगा और जितनों ने उसकी पैरवी की है उन सब के बराबर भी उसको गुनाह होगा और उनके गुनाह में भी कमी नहीं होगी। मसलन किसी ने अपनी औलाद की शादी में रस्में मौकूफ़ कर दी या किसी बेवा ने निकाह कर लिया और उसकी देखा देखी औरों को भी हिम्मत हुई तो उस शुरू करने वाले को हमेशा सवाब हुआ करेगा। नंबर 7, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के साथ अल्लाह ताला भलाई करना चाहते हैं उसको दीन की समझ देते हैं, यानी मसला मसाइल की तलाश और शौक़ उसको हो जाता है। नंबर 8, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे कोई दीन की बात पूछी जाए और वो उसको छुपा ले तो क़यामत के दिन उसको आग की लगाम पहनाई जाएगी। अगर तुम में से कोई मसला पूछा करे और तुमको खूब याद हो तो सुस्ती और इनकार मत किया करो, अच्छी तरह समझा दिया करो। नंबर 9, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस कदर इल्म होता है वो इल्म वाले पर वबाल होता है बजज़ उस शख्स के जो उसके मुआफिक अमल करे। देखो कभी बिरादरी के ख्याल से या नफ्स की पैरवी से मसले के खिलाफ ना करना। नंबर 10, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पेशाब से खूब एहतियात रखा करो क्योंकि अक्सर कब्र का अजाब इसी से होता है। नंबर 11, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिन हालतों में नफ्स को नागवार हो ऐसी हालत में अच्छी तरह वज़ू करने से गुनाह धुल जाते हैं। नागवारी कभी सुस्ती से होती है कभी सर्दी से। नंबर 12, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 रकातें मिसवाक करके पढ़ना उन 70 रकातों से अफजल है जो बेमिसवाक किए पढ़ी जाएं। नंबर 13, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़े लोगों को देखा कि वज़ू कर चुके थे मगर एड़ियाँ कुछ खुश्क रह गई थी तो आपने फरमाया, बड़ा अजाब है एड़ियों को दोज़ख का। अंगूठी, छल्ला, चूड़ियाँ वगैरह अच्छी तरह हिलाकर पानी पहुँचाया करो और जाड़ों में अक्सर पाँव सख्त हो जाते हैं, खूब पानी से तर किया करो। और बाज़ी औरतें मुंह सामने सामने से धो लेती हैं, कानों तक नहीं धोती, इन सब बातों का ख्याल रखो। नंबर 14, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरतों के लिए सबसे अच्छी मस्जिद उनके घरों के अंदर का दर्जा है। मालूम हुआ कि मस्जिदों में औरतों का आ जाना अच्छा नहीं, इससे ये भी समझो कि नमाज के बराबर कोई चीज़ नहीं।
جب اس کے لیے گھر سے نکلنا اچھا نہیں سمجھا گیا تو فضول ملنے ملانے یا رسموں کو پورا کرنے کو گھر سے نکلنا کتنا برا ہوگا۔ نمبر 15، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 5 نمازوں کی مثال ایسی ہے جیسے کسی کے دروازے کے سامنے ایک گہری نہر بہتی ہو اور وہ اس میں 5 وقت نہایا کرے۔ مطلب یہ ہے کہ جیسے اس شخص کے بدن پر ذرا میل نہ رہے گا، اسی طرح جو شخص 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھے اس کے سارے گناہ دھل جاتے ہیں۔ نمبر 16، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن بندے سے سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا۔ نمبر 17، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اول وقت نماز پڑھنے میں اللہ تعالیٰ کی خوشی ہوتی ہے۔ بیویو، تم کو جماعت میں جانا تو ہے نہیں، پھر کیوں دیر کیا کرتی ہو؟ نمبر 18، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص بے وقت نماز پڑھے اور وضو اچھی طرح نہ کرے اور جی لگا کر نہ پڑھے اور رکوع سجدہ اچھی طرح نہ کرے تو وہ نماز کالی بے نور ہو کر رہ جاتی ہے اور یوں کہتی ہے کہ خدا تجھے برباد کرے جیسا تو نے مجھے برباد کیا، یہاں تک کہ جب اپنی خاص جگہ پر پہنچتی ہے جہاں اللہ کو منظور ہو تو پرانے کپڑے کی طرح لپیٹ کر اس نمازی کے منہ پر مار دی جاتی ہے۔ بیویوں، نماز تو اسی واسطے پڑھتی ہو کہ ثواب ہو، پھر اس طرح کیوں پڑھتی ہو کہ اور الٹا گناہ ہو؟ نمبر 19، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نماز میں اوپر مت دیکھا کرو، کبھی تمہاری نگاہ چھین لی جائے۔ نمبر 20، اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو شخص نماز میں کھڑے ہو کر ادھر ادھر دیکھے اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو اسی پر الٹا دیتے ہیں، یعنی قبول نہیں کرتے۔ نمبر 21، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر نمازی کے سامنے سے گزرنے والے کو خبر ہوتی کہ کتنا گناہ ہوتا ہے تو 40 برس تک کھڑا رہنا اس کے نزدیک بہتر ہوتا سامنے سے نکلنے سے، لیکن اگر نمازی کے سامنے ایک ہاتھ کے برابر یا اس سے زیادہ کوئی چیز کھڑی ہو تو اس چیز کے سامنے سے گزرنا درست ہے۔ نمبر 22، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص نماز کو چھوڑ دے وہ جب خدا تعالیٰ کے پاس جائے گا تو اللہ تعالیٰ غضبناک ہوں گے۔ نمبر 23، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے شب معراج میں بہشت کے دروازے پر لکھا ہوا دیکھا کہ خیرات کا ثواب 10 حصے ملتا ہے اور قرض دینے کا ثواب 18 حصے۔ نمبر 24، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک قرض ادا کرنے کے وعدے کا وقت نہ آیا ہو اس وقت تک اگر کسی غریب کو مہلت دے تب تو ہر روز ایسا ثواب ملتا ہے جیسے اتنے روپے خیرات دے دیے، اور جب اس کا وقت آ جائے اور پھر مہلت دی تو ہر روز ایسا ثواب ملتا ہے جیسے اتنے روپے سے دگنے روپے روز مرہ خیرات کیے۔ نمبر 25، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص قرآن کا ایک حرف پڑھتا ہے اس کو ایک حرف پر ایک نیکی ملتی ہے، اور نیکی کا قاعدہ یہ ہے کہ اس کے بدلے 10 حصے ملتے ہیں، اور میں الف لام میم کو ایک حرف نہیں کہتا بلکہ الف ایک حرف ہے اور لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے، تو اس حساب سے 3 حرفوں پر 30 نیکیاں ملیں گی۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے 25 حدیثوں کو کور کیا ہے انشاءاللہ، اور باقی حدیثیں مزید ویڈیوز میں آئیں گی، اور ان حدیثوں کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ 101 حدیثیں ہیں، اور کئی جگہ اس کتاب میں اور حدیثیں بھی آئی ہیں۔ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو کوئی 40 حدیثیں بھی یاد کر کے میری امت کو پہنچائے تو وہ قیامت کے دن عالموں کے ساتھ اٹھے گا، تو تم ہمت کر کے یہ حدیثیں اوروں کو بھی سناتی رہا کرو، انشاءاللہ تم بھی قیامت میں عالموں کے ساتھ اٹھو گی۔ کتنی بڑی نعمت کیسی آسانی سے ملتی ہے۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد میں آپ سے امید کرتی ہوں کہ آپ بھی اس ویڈیو کو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں گے، اور باقی حدیثوں کو جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اللہ حافظ۔